बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं मंजरा। रुक करते हैं खबरों का। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं क्राइम रिपोर्टर हाफिज काशिफ सिंधु। सीसीडी जराइम पेशा अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाइयों के साथ साथ दुखी वालिदैन का सहारा भी बन रही है। सीसीडी अगवा बराए तावान सेल ने गुमशुदा बच्चों के हवाले से गुज़िश्ता 5 माह के अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। सीसीडी ने गुज़िश्ता 5 माह में गुमशुदा घर से भागे 115 बच्चे बाजियाब करवाए। बच्चों का ताल्लुक पंजाब के अलावा दीगर सूबों से भी है। कुछ बाजियाब बच्चे कराची, इस्लामाबाद, स्वात और वज़ीरिस्तान से भी ताल्लुक़ रखते हैं। वालिदैन ने बच्चों के अगवा के मुकदमात मुतल्लिका पुलिस स्टेशन में दर्ज करवा रखे थे। बाजियाब करवाए गए बच्चों और इनके वालिदैन की माहिर नफ्सियात से काउंसलिंग करवाई जा रही है। नाबालिग बच्चों का जिनसी इस्तेहसाल, हरासमेंट, जबरी मशक्क़त जैसे संगीन जराइम की इत्तला हमारे व्हाट्सएप नंबर पर करें। तर्जमान सीसीडी का कहना था, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के विजन के तहत बच्चों से ज़्यादती, इस्तेहसाल, चाइल्ड लेबर हमारी रेड लाइन है। मरी से ब्यूरो चीफ राजा वकास नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक वर्ल्ड टूरिज्म डे के मौका पर न्यू मरी में सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में सियाहती शोबे की तरक्की, मरी के कुदरती हुस्न को उजागर करने और मकामी बैनुल-अक़वामी सियाहत के फ़रोग़ पर सैर हासिल गुफ्तगू की गई। सेमिनार में मुख्तलिफ मुअज़्ज़ज़ मेहमानों ने शिरकत की, जिनमें MNA राजा उसामा इशफाक सरवर, MPA बिलाल यामीन सती, कोऑर्डिनेटर बराए सीनियर मिनिस्टर हसन औरंगज़ेब, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल मरी कामरान सगीर और मैनेजर TDCP मौज़म अहमद ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए मुअज़्ज़ज़ मुकर्ररीन ने मरी के कुदरती खूबसूरती, सियाहती अहमियत और मकामी मईशत पर इसके असरात को उजागर किया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल मरी कामरान सगीर ने अपने खिताब में मरी में सियाहत की मौजूदा सूरत हाल, चैलेंजेस और हुकूमती इक़दामात पर रोशनी डाली। उनका कहना था, सियाहत न सिर्फ मकामी सतह पर रोज़गार के मौके फराहम करती है बल्कि मुल्क की मईशत में भी नुमायाँ किरदार अदा करती है। सेमिनार के शुरा ने मरी की दिलकश वादियों, सकाफती विरसे और मेहमान नवाजी को फ़रोग़ देने पर जोर दिया और इस अज़म का इजहार किया कि मरी को बैनुल-अक़वामी मयार का सियाहती मकाम बनाने के लिए तमाम मुतल्लिका इदारे मुश्तरका कोशिशें जारी रखेंगे। सिविल अस्पताल हैदराबाद में गरीब मरीज़ा इंसाफ से महरूम, खून ज़ाया होता रहा मगर इलाज शुरू ना हो सका। हैदराबाद सिविल अस्पताल इंतज़ामिया की गफलत और बेहिसी के बायस इंसानियत शर्मा गई। रात से एक गरीब खातून मसलसल खून ज़ाया होने के बावजूद तड़पती रही, लेकिन ताहाल इलाज शुरू ना किया गया। अस्पताल में मौजूद अमला इंसानों के रूप में जानवर साबित हुआ, जो मरीज़ा और इसके लाहिकीन की फरियादों पर कान धरने को तैयार नहीं। अहले इलाका और मरीजों के लाहिकीन ने शदीद एहतजाज करते हुए आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने और अस्पताल इंतज़ामिया के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया, ताकि मुस्तक़बिल में किसी गरीब मरीज़ की जान ऐसी मुजरमाना गफलत की नज़र ना हो। खबर शामिल करते हैं बकर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान और की रिपोर्ट के मुताबिक जंग बकर रोड केसवाना नूर शाह वाला के करीब तमीर होने वाला जंग बकर रोड इंतहाई नाकस और घटिया मटीरियल का इस्तेमाल होने से रोड के दोनों साइड के पुश्ते तमीर होने के फ़ौरन ही बाद टूट फूट का शिकार हो गए। इससे पहले भी इससे मुतल्लिका फर्म के मुताल्लिक डिस्ट्रिक्ट बकर में गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से होने वाले तरक्याती कामों के बारे में काफ़ी शिकायत मसूल हो चुकी हैं, जो कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में होने वाले तरक्याती कामों में ज़्यादा रेट बार वसूल कर रहे हैं, लेकिन एस्टिमेट के मुताबिक काम नहीं होता। चाहे वो बिल्डिंग डिपार्टमेंट हो या चाहे वो हाईवे डिपार्टमेंट हो या कोई दूसरा महकमा, मुतल्लिका फर्म के मुतल्लिक बारहा शिकायत मसूल होने के बावजूद इंतज़ामिया और हुकाम बाला कार्रवाई से गुरेज़ां क्यों हैं, समझ से बालातर है। मुतल्लिका फर्म को कौन से अफसरान बाला की अशरबात हासिल है जो कि गैर मियारी और घटिया मटीरियल इस्तेमाल करने के बावजूद मुतल्लिका महकमे के अफसरान इनके बिल मंजूर कर लेते हैं। अहले इलाका ने डिप्टी कमिश्नर बकर चौधरी मोहम्मद अशरफ से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। ओगाड़ा से इंजीनियर की रिपोर्ट के मुताबिक DPO राशिद हदायत की ज़ेर सदारत ट्रैफिक स्टाफ के साथ खसूसी इजलास। DPO ने मुहलिक ट्रैफिक हादसात की रोकथाम के हवाले से ट्रैफिक पुलिस की कारकर्दगी का जायज़ा लिया। DTO दानिश महमूद ने ज़ीरा इमरजेंसी लाइफ सेविंग प्लान पर ब्रीफिंग दी। DPO का बगैर हेलमेट, बगैर लाइसेंस, तेज़ रफ्तारी, कम उम्र ड्राइविंग और लोडिंग और बसों की छतों पर सवार गाड़ियों के खिलाफ सख्त एक्शन लेने के अहकामात, गैर महफूज व्हीकल जैसे चिंची रिक्शों में स्कूल बच्चों की ट्रांसपोर्ट न होने वो दी जाए। ट्रैफिक हीट मैप के जरिए मुश्तरका नाके लगाने का हुक्म। मुख्तलिफ हादसात में ड्राइविंग के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाए और मुतल्लिका ड्राइवर का ड्राइविंग लाइसेंस मनसूख किया जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं कामोकई से। हमारे नुमाइंदे अब्दुल जब्बार अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर कामोकई डॉक्टर जरगोना खालिद सईद ने चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी कामोकई अरबाब आरिफ और सब इंजीनियर राना आमिर असलम के हमरा टिब्बा मोहम्मद नगर का दौरा किया।
ناجائز تجاوزات کی نشاندہی کرتے ہوئے نشانات لگائے گئے۔ شہریوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ ایک دن کے اندر ان تجاوزات کو خود ختم کر لیں، بصورت دیگر انتظامیہ ان کو ہٹا دے گی۔ آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ آج اسسٹنٹ کمشنر کاموں کے ڈاکٹر زرکونہ خالد نے چیف آفیسر میونسپل کمیٹی کاموں کے ارباب عارف اور سب انجینئر رانا عامر اسلم کے ہمراہ ٹبہ محمد نگر کا دورہ کیا اور ناجائز تجاوزات کی نشاندہی کرتے ہوئے نشانات لگائے۔ شہریوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ ایک دن کے اندر ان تجاوزات کو خود ختم کر لیں، بصورت دیگر انتظامیہ ان کو ہٹا دے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں نارووال سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی اس رپورٹ کے مطابق نارووال کرتارپور بابا گرو نانک دیو جی مہاراج کے جنم دن کی تقریبات سے بھارتی سکھ یاتریوں کو روک دیا گیا۔ بھارت جنم دن تقریبات پر بھی سکھ یاتریوں کو کرتارپور آنے کی اجازت نہ دے رہا ہے۔ بھارت میں سکھ یاتریوں کی کثیر تعداد اپنے مقدس مقامات کی یاترا کرنا چاہتی ہے۔ پاکستان کی جانب سے یاتریوں کے لیے صفائی ستھرائی، ٹرانسپورٹ، میڈیکل، رہائش تک کے انتظامات مکمل ہیں۔ کرکٹ کھیلی جا رہی ہے لیکن سکھوں کے مقدس مقامات پر سیاست ہو رہی ہے۔ جوتی جو تقریبات کے بعد جنم دن تقریبات بھی بھارت کی ہر درمی قائم ہے۔ جنم دن تقریبات پر سکھوں پر پابندی سے یاتریوں میں غم کی لہر پائی جا رہی ہے۔ کرتارپور راہداری امن و محبت کی راہداری ہے۔ کرتار راہداری اور واگا بارڈر سے بھارتی سکھ یاتریوں کی آمد بند ہے۔ انٹرنیشنل سکھ کمیونٹی بھی پریشان ہے۔ سکھوں پر پابندی بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ بلیٹن میں مزید خبر شامل کرتے ہیں۔ گوٹکی سے ہمارے نمائندے راؤ صداقت علی کی رپورٹ کے مطابق گوٹکی احتجاج ٹی او گوٹکی محمد بخش اربانی، مرکزی سیکرٹری گریوا سین فضل کھلوڑو، پیٹے علیف رہنما میر حسن مہر، ارشاد لکھن، منان بھلو، رحیم داد میرانی، منصور خان گھوٹو، محمد موسیٰ ملک اور دیگر کی سرپرستی میں ہزاروں ملازمین نے پرائمری اسکول سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی۔ گوٹکی ریلی کے پریس کلب پہنچنے پر احتجاجی جلسہ منعقد کیا گیا۔ احتجاج کرنے والے ملازمین نے فل فور پینشن ریفارمز واپس لینے کے مطالبہ، ڈی آر الاؤنس دیگر صوبوں کی طرح گروپ انشورنس سمیت مختلف مراد دینے کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ مطالبات منظور نہ ہونے کی صورت میں 6 اکتوبر کو کراچی میں بلاول ہاؤس کا گھیراؤ کیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں نارووال سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق نارووال وزیر اعلیٰ پنجاب مگر نواز شریف کی ہدایت پر شہریوں کے جان مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے غیر قانونی منی پیٹرول پمپ اور LPG ریفلنگ کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا کی سربراہی میں ڈسٹرکٹ سول ڈیفنس آفیسر میڈم فرحانہ عزیز نے شہر کے مختلف مقامات کا دورہ کیا اور خلاف ورزیوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی۔ کارروائی کے دوران CDO نارووال نے مختلف پیٹرول پمپ پر آگ بجھانے والے حفاظتی آلات کی چیکنگ کی۔ مزید انہوں نے LPG کی غیر قانونی فروخت کے مالک کے خلاف کارروائی عمل میں لائی گئی۔ CDO نے کہا کہ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر نارووال کی واضح ہدایات کی روشنی میں انسانی جانوں کے تحفظ کے ایسے غیر قانونی کاروبار کسی صورت برداشت نہیں کیے جائیں گے اور کارروائی کا سلسلہ آئندہ بھی سختی کے ساتھ جاری رہے گا۔ منڈی بہاولدین سے ہمارے نمائندے خرم شہزاد کی رپورٹ کے مطابق تحصیل بھاریہ کے نواحی علاقے لیدھر میں کار اور مسافر وین میں خوفناک تصادم ہوا۔ ٹکر اتنی شدید تھی کہ دونوں گاڑیاں بری طرح تباہ ہو گئیں اور علاقہ مکین خوفزدہ ہو گئے۔ ریسکیو 112 کی ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کی اور انہیں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال منڈی بہاولدین منتقل کر دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں گوٹکی سے ہمارے نمائندے راؤ صداقت علی کی رپورٹ کے مطابق گوٹکی مسلم لیگ نون کے ذریعے صدر حافظ صادق سمیجو نے پریس کلب پہنچ کر ہنگامی پریس کانفرنس کی۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے ان کا مزید کہنا تھا سیپکو کو سندھ میں مسلم لیگ نون کے کارکنوں کو پریشان کرنے کا ٹاسک دیا گیا ہے۔ سیپکو بورڈ کے ممبر افسران کرپشن میں ایک دوسرے کے حصے وار ہیں۔ مزید ان کا کہنا تھا سیپکو گوٹکی کے جو SDO ہیں ان کی ہر مہینے 70 سے 80 لاکھ روپے کرپشن ہے۔ سیپکو کے چیف کی مقرری بدلی بھی SDO گوٹکی نوید شیخ کے کہنے پر کی جاتی ہے۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ SDO نوید شیخ کے خلاف بروز پیر کے دن پریس کلب گوٹکی کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا۔ انہوں نے سیپکو کی کرپشن کے لیے وزیر اعظم وفاقی وزیر بابٹا سیکرٹری سے اپیل کی ہے کہ SDO گوٹکی کے خلاف اعلیٰ سطح کی انکوائری کمیٹی بنائی جائے۔ کمیٹی مسلم لیگ نون کی قیادت سے ملے گوٹکی SDO سمیت جامعہ انکوائری کی جائے، عوام کو ریلیف دیا جائے۔ پریس کانفرنس کے دوران مسلم لیگ نون کے ضلع جنرل سیکرٹری لالا کیسر زمان پٹھان بھی ہمراہ تھے۔ راؤ صداقت علی اون نیوز گھوٹکی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی اج تکڑی پریس کانفرنس جی کرنی ضرورت چھو پئی۔ ماں حافظ محمد صادق، ماں صدر مسلم لیگ ضلع گھوٹکی جو اساں وٹ ہتے گھوٹکی میں جڏहिं بھی گورنمنٹ ठहंदी आहे उहे ऑफिसर मुक़ररु थींदा आहिनि जेके माण्हुनि खे हरू भरू तंग न कंदा आहिनि। हिन वक़्तु असां जेका BOD मेंबर ठहिया असांजी मिनिस्ट्री उहे एॾा करप्ट हुया
हाणे उन खां जांच रही आहे। उहे उन्हनि ऑफिसरनि खे खणी आया जंहिं हर माण्हू खे तंग कयो। उनखे इहो ऐलान ॿुधायो वियो त मुस्लिम लीग जा जेके बि माण्हू आहिनि या उहिदेदार आहिनि उन्हनि जो कमु न कयो, असांखे तव्हां पैसा ॾियो, अव्हांखे जीअं वणे मुल्क फुरे खाई वञो। असांजो 2 BOD मेंबर आहिनि जंहिंजे ख़िलाफ़ु मां कंप्लेंट कई बि आहे। मां पंहिंजी मिनिस्ट्री में लिखियो आहे त इन जी इंक्वायरी करायो त इन केतिरा करोड़ रुपया खपाया आहिनि, कमाया आहिनि। असां वटि उन्हनि टीम जो हिकिड़ो सरगनो आहे जंहिंजो नालो आहे नवी शेख, जेको SDO घोटकी लॻो आहे। अॻे बि लॻो, उनजी कंप्लेंट थी, उहो बदिली थी वियो, उहो घरु वेठो रहियो, उते ॿाहिरि नौकिरी न कंदो, नौकिरी कंदुमि त घोटकी में कंदुमि। वरी हिनखे तक़रीबन साल थियण वारो वरी आयो आहे उन BOD मेंबरनि जी मार्फत। असांजो CO साहिबु जेको आहे उहो बि उनखे ॾिजंदो आहे, जेको CO सम्झा, जेको एक्सियन खे AC खे तकींदो आहे त उन वीचारा परेशान थी वेंदा। हे SDO खां CO घोटकी सखर ॾिजंदो आहे त हीअ मुंहिंजी बदिली न कराए सघे, एतिरो पावर रखे थो। हिते अचण सां हुन असांजी घोटकी सां जेतिरी ज़्यादती कई आहे, 80% घोटकी ठीके ते आहे मुंहिंजी। त मूंखे पैसा ॾियो, तव्हां बिजली डायरेक्ट हलायो। महले जा ट्रांसफार्मर सड़नि था, उहो लहराए थो वञे, 2 ॾींहं लहे थी, उहो 2 महीना उहो ट्रांसफार्मर नथो लॻे। उन्हनि त वक़्तु उते जेके लाइन में न आहिनि उनखे चवनि था इन्हनि माण्हुनि खे बिजली ॾियो, 2,000 महीनो में 1,000। हर माण्हू जे घर बिजली थी, लेकिन ट्रांसफार्मर कोन्हे, काॾो थी अचे बिजली, उहो हलाए थो, पैसा वठे थो। हिकिड़ो ट्रांसफार्मर सड़े थो त उन ते $1 खां 2 लाख जी मंथली ठाही थी वञे। कम से कम जेका मूंखे ज़ाती ख़बर आहे, जेके उनजे स्टाफ खां मूंखे ख़बर पई आहे त हीअ 70 खां 80 लख रुपया महीनो मंथली वठे थो, जंहिंमें BOD मेंबरनि खे बि ॾिए थो ऐं पाण बि कंदो। हिन बि प्रॉपर्टी ठाही आहे डेफेंस, मूंखे ख़बर पई आहे कि दोस्तनि खां त डेफेंस में बंगला वरिता आहिनि। अॻे में अहिड़ा ऑफिसर आहिनि जंहिंजा पुट मर्सिडीज़ कार में, ऐं हिते असां लाइन सुपीरियर हुया, जॾहिं बदिली थी आहे ख़बर पई त हिन केतिरा पैसा ठाहिया आहिनि। मां अव्हां दोस्तनि खे तकलीफ़ करण जो मक़सदु इहो त मां पंहिंजी क़यादत खे बि लिखियो आहे ऐं मां पंहिंजे मिनिस्टर खां मुतालबो कयां थो त घोटकी सां जेका ज़्यादती थिए पई, असां वटि अव्हां नोट कयो, सेप्को में तक़रीबन 11 ज़िला आहिनि। किथे बि तव्हांखे पीपल्स पार्टी जो माण्हू एहतिजाज कंदे नज़र न ईंदो, किथे बि तव्हांखे PTI जो माण्हू वर्कर एहतिजाज कंदे नज़र न ईंदो। कंहिं बि पार्टी जो एहतिजाज करे थो त मुस्लिम लीग जो वर्कर कयो, छो त उन्हनि जे लाइ हुन प्लानिंग कई आहे, उहो BOD मेंबर जे थ्रू, त इन्हनि माण्हुनि खे ज़िल करिणो आहे। असांजी गवर्नमेंट आहे, जे असांखे ग़रीब खे रिलीफ नथा ॾेई सघूं त पोइ असांखे सुभाणे अचण वारो वक़्तु असांजे लाइ कहिड़ो बुरो साबित थींदो। पर जे असां ॻाल्हायूं था त SDO चवनि असां चाहे असां हुकुम न आहे तुंहिंजे लाइ। मूंखे ऑफिसर चए पियो, उहो वक़्तु मां नालो ॿुधायो, चयोसि तव्हां त अपोज़िशन में आहियो, मुस्लिम जा जेके उहिदेदार आहियो। हाणे मां जेको हिते तव्हां वटि पेश थियो आहे या तव्हांखे तकलीफ़ ॾियण जे करे, त मां पंहिंजी क़यादत सां बि ॻाल्हायो आहे ऐं मां सुभाणे न ॿिए ॾींहुं हिते वॾो एहतिजाज बि कंदुमि इन SDO जे ख़िलाफ़ु, जेके हुन सां गॾु ॿिया हरामी बदमाशी कनि था शहरनि सां। असांजो पंहिंजो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी असांजी पार्टी जो आहे आरबानी साहिबु शबीर, जंहिंखे 22-25 साल थिया न सघनि था, दोस्तार साहिब खे ख़बर आहे, उन्हनि जी ॻोठी लेनि पिया, ॻाल्हायूं था त उन सां विड़ी पिया आहिनि, ॻाल्हाइनि नथा, ॻाल्हि ॿुधण लाइ तयारु कोन्हनि। मां मुतालबो कयां थो पंहिंजे प्राइम मिनिस्टर खां ऐं जेको बिजली वज़ीर आहे अवैस खान लिगारी, त उहा टीम मोकिलिनि, हितां जी न अचो, हितां जी टीम CO जे मातहत आहे, उहो उन्हनि जी जेको फ़ैसिलो कंदा करे छॾींदो, लेकिन टीम अचे उतां जी, मूं वटि अचे, मां पूरी घोटकी घुमाईंदुसि उनखे त हिते केतिरी, पर ईअं न, सेप्को में जेतिरा बि ज़िला आहिनि 10 ज़िले सदरनि खां घुराए करे मिनिस्टर पुछा करे तो उन सां केतिरा वेंदा उते माण्हू। मंडी बहाउद्दीन से हमारे ब्यूरो चीफ खुर्रम शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज शरीफ के विजन मिलावट से पाक पंजाब के तहत डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशन अदील अहमद ने हाकम हाइपर मॉल समेत चिकन करियाना शॉप का दौरा किया। डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशन ने चिकन शॉप मालकान और करियाना शॉप मालकान को फूड सेफ्टी कवानीन और मेयार के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। इनका कहना था कि इस आगाही मुहिम का बुनियादी मकसद अवाम और कारोबारी हजरात को
خوراک کی حفاظت اور معیار کے بارے میں شعور دینا ہے تاکہ خالص اور صحت مند خوراک کی فراہمی یقینی بنائی جا سکے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر نے دکانداروں میں اہم ہدایات پر عمل درآمد آگاہی پمفلٹس بھی تقسیم کیے، جبکہ شہر کے نمایاں مقامات پر پینا فلیکس بھی عویزاں کیے گئے تاکہ عوام الناس کو فوڈ سیفٹی کے حوالے سے شعور فراہم کیا جا سکے۔ عوامی حلقوں کا پنجاب فوڈ اتھارٹی کی اس کاوش پر خراج تحسین کو سراہتے ہوئے کہنا تھا، اس طرح کے اقدامات سے معیاری اور محفوظ خوراک کی فراہمی ممکن ہوگی۔ کراچی ملیر سے عمران علی شر کی رپورٹ کے مطابق کراچی ملیر تھانہ بن قاسم پولیس کی بڑی کارروائی، پاکستان اسٹیٹ مل کا اعلیٰ آفیسر گرفتار۔ ڈسٹرکٹ ملیر پولیس کی زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت منظم جرائم کے خلاف اہم کارروائی، تھانہ بن قاسم پولیس نے پاکستان اسٹیٹ ملز کے اعلیٰ عہدیداران کو گرفتار کیا۔ پولیس کے مطابق ملزم سید سادات علی ول سید عظمت علی، جو پاکستان اسٹیل مل میں جنرل مینیجر اسٹور اور پبلک ریلیشنز کے عہدے پر تعینات ہیں، کو کارروائی کے دوران رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ پولیس نے بتایا ہے کہ ملزم کی گاڑی سزوکی کلٹس جو ہے اس کی ڈگی سے 40 کلو گرام تانبے کی تاریں برآمد ہوئی ہیں۔ ملزم کے خلاف متعلقہ دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ایس ایچ او تھانہ بن قاسم کے مطابق ڈسٹرکٹ ملیر پولیس منظم جرائم اور چوری کے نیٹ ورک کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رکھے گی۔ پیر محل سے خبر شامل کرتے ہیں، تعمیر سولنگ اور تزئین و آرائش بیڈمنٹن ہال اقبال پارک پیر محل کا افتتاح۔ اسسٹنٹ کمشنر ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی پیر محل ذوالفقار صابر اور سجاد احمد جعفری اسسٹنٹ ڈائریکٹر آڈٹ میونسپل کمیٹی پیر محل نے اپنے دست مبارک سے کیا۔ ہمارے نمائندے رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق افتتاحی تقریب کی میزبانی فرینڈز بیڈمنٹن کلب نے کی۔ مہمانوں کا استقبال گلے میں پھولوں کے خار اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے ڈھول کی تھاپ پر کیا گیا۔ استقبال کرنے والوں میں علاقہ پیر محل کے مشہور معروف سیاسی سماجی ہر دل عزیز شخصیت چیئرمین کیپٹن فرینڈز بیڈمنٹن کلب چودھری عمر اللہ سلیم پوری، سرپرست اعلیٰ فرینڈ بیڈمنٹن کلب امتصال احمد چودھری، ایڈوکیٹ میاں احسان ملتانی اور پیر محل کے تمام کلب کے عہدیداران کھلاڑیوں کے ساتھ صدر فرینڈز بیڈمنٹن کلب عابد جعفری نے کیا۔ مہمانوں نے ریبن کاٹ کر تعمیراتی کاموں کا افتتاح کیا۔ فرینڈز کلب کی جانب سے کیک کاٹا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے بیڈمنٹن بھی کھیلی۔ سرپرست اعلیٰ فرینڈ بیڈمنٹنز کلب نے اسسٹنٹ کمشنر اور سجاد احمد جعفری اسسٹنٹ ڈائریکٹر آڈٹ میونسپل کمیٹی پیر محل کا تعمیراتی کام کروانے پر شکریہ ادا کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر پیر محل ذوالفقار صابر نے کہا کہ کھیل صحت مند زندگی اور معاشرے کے لیے انتہائی ضروری ہے اور اس ضمن میں مجھ سے جو کچھ بھی ہو سکا میں ضرور کروں گا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے ان کا شاندار استقبال کرنے پر فرینڈز بیڈمنٹن کلب کا شکریہ ادا کیا۔ کالج آف فزیشینز اینڈ سرجنز پاکستان کی 58ویں کانووکیشن کی پروقار تقریب کا انعقاد۔ کانووکیشن میں 804 ڈاکٹرز کو فیلوشپ، 160 کو ممبرشپ جبکہ 4 کو ممبرشپ ہیلتھ پروفیشن ایجوکیشن کی اسناد تقسیم کی گئی۔ وزرائے صحت پنجاب خواجہ سلمان رفیق، خواجہ عمران نذیر اور پروفیسر راشد لطیف خان نے بطور گیسٹ آف آنر، جبکہ وفاقی وزیر برائے قانون و انصاف اعظم نذیر تاڑر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس حوالے مزید تفصیلات بتا رہے ہیں بیورو چیف لاہور امجد خاشمی اپنی رپورٹ میں۔ جی بالکل، کانووکیشن میں ملک کے طول عرض سے آئے سی پی ایس پی کے عہدیداران، طبی اداروں کے سربراہان، شعبہ طب سے وابستہ اہم شخصیات، سینئر پروفیسر اور کامیاب ہونے والے فیلوز کے والدین، فیملی ممبرز نے شرکت کی۔ ڈائریکٹر جنرل میڈیکل ایجوکیشن عامر زمان خان نے کالج کے نئے پاس آؤٹ ہونے والے فیلوز اور ممبران سے حلف لیا۔ صدر سی پی ایس پی پروفیسر خالد مسعود گوندل نے تمام فیلوز اور ان کی فیملیز کو مبارکباد پیش کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ سی پی ایس پی کی خدمات قابل ستائش ہیں۔ آج کا دن فیلوز اور ان کے والدین کے لیے انتہائی خوشی کا دن ہے۔ خواجہ عمران نذیر نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، آپ جو اس وقت یہاں موجود ہیں تو اس کے پیچھے آپ کی شبانہ روز محنت ہے۔ یقین کریں کہ یو آر دی چوزن ون۔ پروفیسر خالد مسعود گوندل کا کہنا تھا کہ اللہ کے فضل و کرم سے اس وقت ہمارے پوسٹ گریجویٹ پروگرام کو ترقی یافتہ ممالک برطانیہ، آئرلینڈ سمیت مڈل ایسٹ اور ساؤتھ ایشیا کے ممالک میں تسلیم کیا جاتا ہے، جو کہ ہمارے ملک کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ اس موقع پر نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والوں کو گولڈ میڈل سے نوازا گیا۔ جی خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ صاحب سے۔ ہمارے بیورو چیف ملک اسلم کی رپورٹ کے مطابق ننکانہ صاحب سے ایک افسوسناک واقعہ سامنے آیا ہے، جہاں ڈی ایچ کیو اسپتال انتظامیہ کی مبینہ غفلت کے باعث 4 بچوں کا باپ زندگی کی بازی ہار گیا۔ متاثرہ خاندان نے اپنے آبائی گاؤں رتوانہ میں اہل دھا کے ہمراہ شدید احتجاج کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ انتظامیہ کی نااہلی روزانہ انسانی جانیں نگر رہی ہے لیکن کوئی نوٹس لینے والا نہیں۔ ننکانہ صاحب کے نواحی گاؤں رتوانہ میں لواحقین اور اہل علاقہ نے ایک بار بھی ڈی ایچ کیو اسپتال کی ناقص کارکردگی کے خلاف آواز بلند کر دی۔ ہسپتال میں مبینہ غفلت کے باعث جان کی بازی ہارنے والے شخص کے
अहले खाना ने लाश उठाकर गांव में भरपूर एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने MS और अस्पताल इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी की और चीफ मिनिस्टर पंजाब मरगन नवाज और DC ननकाना से फौरी एक्शन लेने का मुतालबा किया। वाक़े के बाद महकमा सेहत ने जूनियर टेक्नीशियन एजाजुल हक को मुअत्तल करके 5 रुकनी इंक्वायरी कमेटी बना दी जो गफलत के जिम्मेदारों का तयन करेगी। शहरियों का कहना है कि अब महज मुअत्तली काफ़ी नहीं बल्कि MS समेत पूरी अस्पताल इंतजामिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए ताकि आइंदा कोई गरीब इलाज के इंतजार में जान ना गंवा बैठे। सवेरे भेजा के 10 बजे भेजा के 11 बजे भेजा के 3 जब रात 11 बजे एमरजेंसी पर नहीं मंडी च भी गया। उन्होंने भी आख्या जी उन्हें एक बोतल आख्या जी बोतल ला दो नर्स नूं कह के डॉक्टर तो सुते ने सारे उरले जड़े इस वार्ड से जिधर सानू दाखिल किया वो कहते रहे जी खून लाना होर तो ला होर के बच्चा मार के साढ़े हाथ बढ़ा देता है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।